अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में जो कुछ भी चल रहा है वो खिलाफ जमहूरियत चल रहा है। और जिस तरह मैंने अपने पिछले व्लॉग में भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखी थी कि सिंध के अंदर किस तरह जो है वह एहतजाज करने वालों के साथ किया गया, खासकर जो ख़वातीन की वहाँ बेहुरमती की गई, ख़वातीन को वहाँ जो घसीटा गया, ख़वातीन को जो बेआबरू किया गया और एहतजाज करने वालों के साथ जो किया गया। और पाकिस्तान में एक ये बड़ी रवायत चल पड़ी है, किसी भी जमहूरी माशरे में या जमहूरी निज़ाम के अंदर ऐसा कहीं पे भी नहीं होता कि जब भी आपका कोई मुखालफ एहतजाज करने निकले तो आप दफ़ा 144 नाफिज कर दें। लेकिन जब आपने खुद जो इक़्तिदार वाले हैं या जो इक़्तिदार की डोरें जिनके हाथों में होती हैं, उनके अगर कोई फेवरेट एहतजाज करने निकले तो उस वक्त दफ़ा 144 का नफाज नहीं होता। तो एक महीने के लिए सिंध के अंदर दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई। और उस जो बाकी तमाम चीज़ें वो पिछले व्लॉग में मैंने वीडियोस भी आपके सामने रखी, अगर आपने नहीं देखा तो वो व्लॉग भी आप जाकर के देख सकते हैं। मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें आपके सामने रखना चाहता हूँ कि कल पहला इजलास था और कहा जाता है कि जो निज़ाम होता है या जो मॉडल होता है वो तय करता है कि ये क्या चीज़ है। जिस तरह इंसान अपने करैक्टर से पहचाना जाता है या इंसान की पहचान उसका किरदार होता है, इसी तरह इंसान का जो विजन है या इंसान की जो सोच है वो उसका जो अमल है, जो एक्ट है, उससे जो है वो शो होती है कि इंसान किस तरह की सोच और किस तरह का माइंड रखता है। जब पहले दिन कल मरियम नवाज़ पहुंची पंजाब असम्बली में तो उनकी जानिब से जो हरकत की गई वो इंतहाई शर्मनाक और काबिल मजम्मत थी। जो उन्होंने घड़ी चोर के नारे लगाए और अपने फादर की तस्वीर वहाँ पे उन्होंने लहराई और मरियम नवाज़ वहाँ पे खुश होती रही, मुस्कुराती रही। और उस हमायत में जो है वो जब वो नारे लग रहे थे तो उनके दिल को बड़ा सुकून और इत्मीनान पहुंच रहा था। तो यहाँ से आप मरियम नवाज़ के विजन और सोच का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पहले दिन वो असम्बली में आई हैं और पहले दिन ही उन्होंने मैसेज और पैगाम क्या दिया है। और उसका जो अमली नमूना है वो आप देख रहे हैं कि पंजाब असम्बली के बाहर पुलिस खड़ी है मियां असलम इकबाल की। यहाँ तक जो है वो खबरें आ रही है कि मियां असलम इकबाल का वो चेहरा नहीं देखना चाहती। मियां असलम इकबाल से इतनी वो डरी और सहमी हुई हैं। जब कल ये तमाम चीज़ें हुई तो आज तहरीक इंसाफ वालों ने अपना बदला ले लिया। आज तहरीक इंसाफ वाले बड़े खुश हैं, जबकि ये तमाम चीज़ें जो हैं जब तक आप कुछ रवायात, कुछ इक़्तिदार जो हैं वो सेट नहीं करेंगे, जब कुछ आप असूल तय नहीं करेंगे। देखें, अरबों खरबों रुपए जो है वो इस असम्बली का खर्चा, जहाँ बैठ के आप मछली बाजार लगाए हैं या पहले दिन से आपने तमाशा खड़ा कर दिया, वहाँ पे आवाम जिनका वोट लेकर के, जिन्होंने बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता करके आपको वोट डाला, उन्होंने ये तमाशे लगाने के लिए आपको वोट नहीं डाला और आप असम्बली में आकर के वोट डाल रहे हैं। आज तहरीक इंसाफ वाले बड़े खुश हैं जी, मरियम नवाज़ की तारीखी छतरोल होगी और मरियम के पापा के चोर के नारे वहाँ पे लगाए गए। ये ज़रा वीडियो देखें, आज तहरीक इंसाफ वाले ये नारे लगा करके बड़े खुश हैं। तो नाज़रीन, आपने ये वीडियो देखी जिसमें मरियम के पापा चोर और मरियम और आज उस दौरान जो है वो हमारे दोस्त हैं गोंदल साहब, वो वहाँ पे मौजूद थे। वो कहते हैं कि मरियम नवाज़ जो है वो कुछ वजीफ़ा भी करती रही, कुछ पढ़ती भी रही। तो जब वो कुछ पढ़ रही थी तो उस वक्त जो है वो और शिद्दत से तहरीक इंसाफ वाले जो है वो नारे लगाते थे। नाज़रीन, एक तो ये मामला है और दूसरी जानिब पुलिस ने जो सर्च ऑपरेशन किया है, आज वहाँ पहुँची। अभी जो अज़हर सदीक साहब हैं उन्होंने ये ट्वीट किया कि ज़मान पार्क में पुलिस वर्दी में मलबूस 8 डाले पहुँचे और कह रहे हैं कि हमने ज़मान पार्क इमरान खान के घर की तलाशी लेनी है। और अब वहाँ पे जो है वो सर्च ऑपरेशन के लिए पुलिस पहुँची, लेकिन उनके पास सर्च वारंट ही मौजूद नहीं था। उसके बाद जो है वो अब जो मेरा तजिया है, क्योंकि इस वक्त पुलिस जो है मियां असलम इकबाल को ढूंढ रही है और हो सकता है कि उनका ये ख्याल हो कि मियां असलम इकबाल जो है वो ज़मान पार्क में इमरान खान के घर में जो है वो छुपे हों, इस वजह से भी जो है वो वहाँ पे उन्होंने ये हरकत की हो। तो ये नाज़रीन, इस हवाले से ये एक अहम खबर थी। दूसरी खबर ले लीजिएगा कि इमरान खान के खिलाड़ियों की आज एक और बड़ी फतह हुई है। लाहौर हाई कोर्ट में जो हामिद खान ग्रुप था, प्रोफेशनल ग्रुप, उनके जो सदारती उम्मीदवार थे असद मंजूर बट, वो सदर मुंतखब हो गए हैं लाहौर बार के। और ये पूरा पैनल हामिद खान का जो है ये वो जीत चुका है। और जो आसमा जहांगीर का ग्रुप है, जो आज़ाद ग्रुप है, जो एहसन भून और आज़म नज़ीर तारड़ वाला वो ग्रुप जो है वो हार गया। अब इसको बड़ी फतह करार दी जा रही है।
پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، یا کہا جا رہا ہے کہ اس میں جو ہے وہ بڑا رول ہوتا ہے وکلا کا، یا وکلا کی جو اس طرح بار کے ممبر ہوتے ہیں وہ اپنا ایک اثر و رسوخ رکھتے ہیں جس کا جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ فائدہ ہوگا۔ دوسری جانب ناظرین کرام، اگلی خبر لے لیجئے گا، صحافی عمران ریاض آپ کو پتہ ہے کہ گرفتار ہیں، ان کے اینٹی کرپشن کے حوالے سے جو کیس ان کے اوپر بنا ہوا ہے، تو اس حوالے سے جو ہے وہ درخواست میاں علی شفاق اور ایڈوکیٹ اظہر صدیق اور رانا معروف کی وساطت سے دائر کی گئی ہے، اور اس درخواست میں کہا گیا کہ یہ عمران خان کے خلاف مقدمہ جھوٹا اور بے بنیاد ہے اور سیاسی اور ذاتی اناد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عمران خان کے خلاف اینٹی کرپشن کا ایک بھی ثبوت عدالت میں پیش نہیں کر سکی، اور عدالت میں عمران ریاض خان کی درخواست ضمانت منظور کر کے رہا کرنے کا حکم دیا جائے۔ اور اس حوالے سے اب جو پیر کے روز جو ہے وہ جو جج ہیں اینٹی کرپشن جج صفدر علی بھٹی، انہوں نے نوٹس جاری کرتے ہوئے اینٹی کرپشن سے جواب طلب کر لیا، اور عدالت نے سماعت پیر تک ملتوی جو ہے وہ کر دیا، یعنی کہ پیر کے روز ہو سکتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ کوئی ریلیف مل جائے یا ضمانت ان کی منظور ہو جائے۔ دوسری جانب ناظرین کرام ایک اور خبر لے لیں، وہ یہ ہے کہ سائفر اور توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ سزاؤں کے خلاف دائر اپیلیں بھی پیر کے روز ان کی سماعت ہوگی، وہ مقرر ہوگی ہیں، اور جس میں بانی پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی بشرا بی بی کی اپیلیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقرر ہیں، اور جس میں جو سماعت ہے وہ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اور انگزیب کا خصوصی بینچ جو ہے وہ یہ سنے گا، اور سزا معطل کرنے کے ساتھ ساتھ جو ضمانت پر رہائی کی درخواستیں ہیں وہ بھی اسی کیس کے ساتھ ہی، ان اپیلوں کے ساتھ ہی جو ہیں وہ سنی جائیں گی، اور 3 رکنی بینچ جو ہے اب 26 فروری کو جو ہے وہ سماعت کرے گا عمران خان صاحب کی، یعنی کہ اپیلیں جو ہیں اور جو ضمانتیں جو ہیں وہ اب وہاں پہ جو ہے وہ دائر کر دی گئی ہیں۔ تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے اہم جو اپڈیٹس تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور اس حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اس وقت جو اس ملک میں چل رہا ہے یا جو چیزیں ہو رہی ہیں اس میں آپ لوگوں کی جو سوچ ہے یا آپ لوگوں کا جو ریئیکشن ہے یا آپ لوگوں کا جو سوچ ہے، وہ جو احتجاج ہے وہ ان لوگوں کو جو ہے وہ سیدھا کر سکتی ہے۔ اب آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے جو ووٹ دیا ہے وہ جا کر کے اسمبلی میں سالانہ جو ہے وہ کھربوں روپے خرچہ ہے اس اسمبلی کا، جس میں جو ہے وہ بڑی پریشان کن جو چیز ہے کہ پہلے 2 دن میں ہی آج بڑی گہما گہمی حافظ فرحت جو ہے انہوں نے جو ہے وہ احمد خان کے حوالے سے بھی گفتگو کی اور باقی معاملات کے حوالے سے بھی جو ہے وہ گفتگو کی۔ تو یہ جتنی بھی چیزیں ہیں ناظرین کرام، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ اس ملک کو آگے بڑھانے کے لیے جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ جب تک آپ سنجیدہ نہیں ہوں گے، پاکستان میں پچھلے 76 سالوں سے جو ہے وہ پاکستان کے ملٹری جنرل ہوں، وہ مارشل کا جنرل ہو یا جمہوری جو نام نہاد جمہوریت کے نام پہ کوئی آ کر کے وزیر اعظم بنا ہو، یا جتنے بھی جو لوگ بیٹھے ہوں، انہوں نے کبھی بھی اس ملک کو اتنا سنجیدہ نہیں لیا۔ ان لوگوں نے اپنی کرپشن کے اوپر فوکس رکھا، یا جو کیسز بنے ان کو معاف کروانے کے اوپر فوکس رکھا، کبھی بھی سنجیدگی سے اس ملک کے لیے کوئی ایک نظام، ایک ماڈل جو ہے وہ سیٹ کرنے کی، کوئی ایسی پالیسی جو ہے وہ سیٹ کرنے کی کوشش نہیں کی جس کے اوپر جو ہے وہ گامزن ہو کے پاکستان کو ترقی پذیر ممالک سے نکال کر کے ترقی یافتہ ممالک کی لسٹ میں جو ہے وہ ڈالنے کے لیے کچھ ایک راستہ ہو، ایک سمت ہو جس کے اندر چلا جائے، اس کی طرف کسی کا دھیان نہیں ہے، مار دھاڑ اور اس کے اوپر جو ہے وہ تمام لوگ لگے ہوئے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔